Welcome back to economics learning. Today we discuss characteristics of underdeveloped countries. Underdeveloped countries जो हैं पढ़े ना इन्हें डेवलपिंग और लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी जो खसूसियात हैं पढ़े करेक्टरिस्टिक्स हैं पढ़े एक हद तक नुमाइश करती हैं कि जो इन्हें ज़्यादा तरक्की याफ्ता कंट्री से डिफरेंट करती हैं। उनके बीच में फ़र्क जो है ना वो नुमाया कर रही होती हैं, ज़ाहिर करती हैं। ये नोट करना इसमें ज़रूरी है कि जो करेक्टरिस्टिक्स जो हैं अपनी अमूमियत हैं अपनी इनकी और जो कंट्रीज़ हैं मालिक हैं अपने उनके दरमियान में अहम जो है ना तगय्युरात जो है ना वो हो सकते हैं जो उनमें कॉमन करेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं। तो इसमें चंद एक जो है ना हम डिस्कस करेंगे जो कि कॉमन है अपने। फर्स्ट हम देखेंगे लो जीडीपी पर कैपिटा जो कि कम जीडीपी फीकस जो है अपने ना वो होती है जो कि अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ होते हैं, गरीब जो मुल्क हैं पड़े जो ये है ना इसमें पसमानदा कंट्रीज़ जो हैं पड़े ना इसमें आम तौर पर जो पर कैपिटा होते हैं ना फीकस होती है इनकम वो कम हो मजमूई घरेलू जो है ना पैदावार होती है जो जीडीपी बेसिकली कम हो रही होती है। जो इनके शहरी होते हैं सिटीज़न होते हैं उसकी कम औसत आमदनी होती है, इसकी ये निशानदेही कर रहा होता है। सेकंड है पड़ा हाई पॉवर्टी रेट्स जो इसका गुर्बत का रेट होता है ना पॉवर्टी होती है ना बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे कंट्रीज जो अंडर डेवलप्ड होते हैं जो लेस डेवलप्ड होते हैं इसमें जो पॉवर्टी है गुर्बत है वो ज़्यादा होती है क्योंकि इसके अंदर जो रिसोर्सेज होते हैं इनकम के वो भी कम होते हैं, इसलिए जो इसकी जीडीपी होगी या जीएनपी होगी वो भी बहुत कम होगी। और इनके अंदर जो पॉपुलेशन होगी ना मतलब जिस लिहाज से पॉपुलेशन बढ़ रही होती है उस लिहाज से रिसोर्सेज जो है ना वो नहीं बढ़ रहे होते, बल्कि जो पॉपुलेशन है ना वो बेरोज़गार हो जाती है जिससे जो इन्हें पॉवर्टी का शिकार होना पड़ता है। नेक्स्ट क्या पड़ता लिमिटेड एक्सेस ऑफ टू एजुकेशन जो कि एजुकेशन जो है बड़ी तालीम है उस तक महदूद रसाई है बड़ी। ये जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं पड़े ना इनको अक्सर अपने जो सिटीज़न होते हैं शहरी होते हैं उसके मेयारी तालीम जो है ना फराहम करने में चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। ऐसे कंट्रीज़ के अंदर ना जो इलिटरेसी रेट है ना वो हाई होता है और इंफ्रास्ट्रक्चर जो एजुकेशन का है बड़ा उसमें कमी होती है। ये जो इश्यूज़ हैं बड़े ना इन कंट्रीज़ में आम होते हैं, इसमें कोई भी नहीं होता मतलब जो एजुकेटेड हो इतना अच्छा या इतना नहीं होता बुलंद सतह पे, बल्कि वो लिमिटेड ही होते हैं, कॉमन है इसमें जो इश्यूज़ हैं बड़े ऐसे। नेक्स्ट है पुअर हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर सेहत की देखभाल का जो नाकिस इंफ्रास्ट्रक्चर है बड़ा जो कि हेल्थ है अपनी इसकी देखभाल की जो सर्विसेज और प्रोड्यूस हो रही होती हैं या प्रोवाइड हो रही होती हैं उस तक रसाई जो है ना बहुत महदूद होती है, जिसके नतीजे में जो शरह मात है पड़ेगा उसमें भी बहुत मुतवक्का उम्र होती है, कम उम्र में मतलब लोग मर रहे होते हैं या उसमें रोकथाम जो है ना कंट्रोल बहुत शरह मात में कम होता है। ऐसे कंट्रीज़ के अंदर जो बीमारी होती हैं उसके जो है ना फैलाव ज़्यादा हो सकता है जिसकी वजह से जो मात हैं या इतनी ज़्यादा उम्र के लोग उसमें नहीं पाए जाते हैं। फिफ्थ पॉइंट है हाई अनएम्प्लॉयमेंट एंड अंडर एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा जो बेरोज़गारी होती है और जो कम रोज़गार मिल रहे होते हैं। ऐसे कंट्रीज़ जो हैं बड़े इसमें अपनी जो बढ़ती हुई आबादी है ना उसके लिए रोज़गार की काफ़ी मौके पैदा करने के लिए जद्दोजहद कर सकते हैं, जिसकी वजह से बेरोज़गारी की बुलंद सतह पर होती है। क्योंकि ऐसे कंट्रीज़ में जो एक तो रिसोर्सेज बहुत कम है, दूसरा जो आबादी है ना वो बढ़ रही होती है, फिर इनमें स्किल्स भी नहीं होते काम करने के, इसलिए फिर लोग जो है ना अनएम्प्लॉय ही रहते हैं। नेक्स्ट है इकनॉमिक डिपेंडेंस ऑन एग्रीकल्चर ज़राअत पर जो मुआशी इन्हसार होता है ऐसे कंट्रीज़ का। बहुत से अंडर डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं अपने उनकी आमदनी का जो रिसोर्सेज होता है ना वो एग्रीकल्चर पर होता है। रोज़गार के जो बुनियादी ज़राए होते हैं के तौर पर भी एग्रीकल्चर जो है ना उस पर बहुत ज़्यादा इन्हसार लोग कर रहे होते हैं। ये इनकी जो मेशतें होती हैं ना उसको अजनास की प्राइसेस होंगी उसमें उतार चढ़ाव और जो मालूयाती अमामिल होते हैं उसका शिकार बना सकता है ये। नेक्स्ट है इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर जो ना काफ़ी बुनियादी ढांचा है बड़ा। अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ जो हैं पर इनमें अक्सर नकल व हमल और तवानाई जो होती हैं और जो मवासलाती निज़ाम होता है ना उसमें काफ़ी सारी जो है ना बुनियादी ढांचे की
کمی ہوتی ہے. یہ اقتصادی جو ترقی ہوتی ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے نا، اس میں رکاوٹ کے طور پر کام کر سکتا ہے، یہ رکاوٹ بن سکتا ہے ان کے لیے. اور بنیادی جو خدمات ہو رہی ہوتی ہیں ان تک رسائی جو ہے نا وہ محدود ہو سکتی ہے. نیکسٹ جو ہے پڑھے نا، یہ ہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی، جو کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی ہے کنٹریز کے اندر، جس میں جو ہے پڑھے جو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہوتی ہیں انہیں پولیٹیکل ایکسپینڈنگ کا ایکسپیرینس اتنا نہیں ہوتا جو لیڈرشپ پہ ہوتے ہیں، اور جو گورنمنٹ ایشوز پیدا ہو رہے ہوتے ہیں جس میں سوشل انریسٹ ہوتا ہے. اس کے اندر جو گورنمنٹس ہے پڑے اس میں چینجز آتی رہتی ہیں، جس میں سماجی بدعنوانی ہوتی ہے، اور اس میں بہت زیادہ کنٹریز کے اندر نا بدامنی کا شکار پیدا ہو رہی ہوتی ہے، جو کہ پاپولیشن ہے یا جو پیپل ہیں پڑے اس میں رہ رہے ہوتے ہیں. یہ عدم استحکام غیر کنٹری ملکی جو کنٹری ہوتی ہیں یہ سرمایہ کاری ہوتی ہے اس کو روک سکتا ہے، اور اقتصادی ترقی کو بھی یہ روک سکتا ہے. اس طرح سے جو ہے نا جو کوئی بھی کنٹری ہوگا وہ ترقی نہیں کر سکے گا جس میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوگی. نیکسٹ ہے اپنا کرپشن. جو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہوتی ہیں ان میں جو کرپشن ہے نا یہ اسے پیچھے ہٹانے میں بہت اہم کردار ادا کر رہی ہوتی ہے. جس کنٹری میں کرپشن زیادہ ہوگی وہ زیادہ پسماندہ ہوگا، انڈر ڈیولپڈ ہوگا وہ ترقی کرنے میں سے بہت زیادہ نا دشواری ہو رہی ہوگی. اکثر جو ہے نا یہ انڈر ڈیولپڈ کنٹریز جو ہوتے ہیں اس میں یہ زیادہ ہوتا ہے جو معاشرے کے مختلف پہلو ہوں، بشمول گورنمنٹس ہو گئی یا کوئی بھی کاروباری ادارے ہو گئے یا کوئی بھی جو سروسز پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں ان کو جو ہے نا یہ متاثر کرتی ہے. نیکسٹ ہے لمیٹڈ ایسیس ٹو ٹیکنالوجی. ٹیکنالوجی تک جو ہے نا محدود رسائی ہے. جو انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہوتی ہیں ان کو جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کو اپنانے اور ان کو مربوط کرنے میں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. مطلب ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے نئی ٹیکنالوجی کا لانا. ایسے کنٹریز جو ہوتے ہیں یہ پرانے جو دور کی ٹیکنالوجی ہوتی ہے سمپل مطلب ہال چلانا کھیتوں میں پرانے رسم و رواج سے جو کپڑے ہیں اس کی سلائی کڑھائی کرنا یا اسے بننا، کوئی بھی پروڈکٹس ہے بنانا وہ اولڈ میتھڈ سے بنا رہے ہوتے ہیں. اتنی نیو ٹیکنالوجی ان کے پاس نہیں ہوتی جس سے وہ چند جو دنوں کا کام ہوتا ہے مطلب منٹوں سیکنڈوں میں نہیں کر سکتے ہیں، ان کے کافی ٹائم لگانا پڑتا ہے. نیکسٹ ہے ہائی پاپولیشن گروتھ. ایسے کنٹریز جو ہوتے ہیں نا انڈر ڈیولپڈ جو ہوتے ہیں اس میں پاپولیشن گروتھ جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ ہائی رہتا ہے. تو اس میں جو پسماندہ کنٹری جو شرح پیدائش ہے اور جو آبادی ہے نا اس میں اضافے کی شرح زیادہ ہوتی ہے، جس کے سے وسائل جو ہے اور خدمات جو ہے نا ان پر دباؤ پڑ رہا ہوتا ہے. مطلب ایک جو ہے نا کام اس کو کرنے والے 10-20 لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ آبادی زیادہ ہے، پاپولیشن زیادہ ہے، اور جو ریسورسز ہیں کام کرنے کے وہ بہت کم ہیں پڑے. اس لیے لوگ جو ہے نا زیادہ سے زیادہ ان امپلائمنٹ کا شکار ہو رہے ہوتے ہیں انڈر ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر. لوگوں کو ریسورسز جو ہے نا ڈھونڈنے میں مشکل پیش آتی ہے، جس سے جو ہے نا انہیں بے روزگاری کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور گھر چلانا ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے جو ہے نا کنٹریز اس میں غربت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. اس شرح سے جو ہے نا ریسورسز نہیں بڑھ رہے ہوتے جس شرح سے آبادی بڑھ رہی ہے. اور لاسٹ پہ آتا ہے لمیٹڈ ایسیس ٹو فائنینشیل ریسورسز. جو مالی وسائل ہیں ان تک محدود رسائی ہے پڑی. کریڈٹ اور جو مالیاتی خدمات ہوتی ہیں نا اس تک رسائی جو ہے نا محدود ہو سکتی ہے، جو کاروباری اور اقتصادی ترقی کو روکتی ہے. تو جو فائنینشیل ریسورس ہیں پڑے نا وہ بہت کم ہے، اور جو ہیں پڑے نا کنٹریز کے اندر وہ چند ایک لوگ ہیں جن کے ہاتھوں میں ہیں پڑے، جن کو چاہیں جاب دے دیں، کام پہ رکھ لیں، جن کو چاہیں وہ نکال لیں. جس کی وجہ سے نا کسی بھی کنٹری کی جو اکنامی ہوتی ہے نا اس طرح سے گروتھ نہیں کرتی جیسے کہ کرنا چاہیے تھا. اس سے کیا ہوگا، بے روزگاری ہوگی، اور جو جی ڈی پی ہے اس میں کمی آئے گی، اور جو کنٹری ہے انڈر ڈیولپڈ ہی رہ گیا ہے. تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. تھینک یو.